बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या आपने कभी गौर किया है कि इस दुनिया में कोई इंसान बिना ज़्यादा मेहनत के मालदार बन जाता है और कोई पूरी ज़िंदगी ईमानदारी से मेहनत करता रहता है, फिर भी तंगी और परेशानियों से बाहर नहीं निकल पाता? क्या ये सिर्फ किस्मत का खेल है या फिर इसके पीछे अल्लाह का कोई ऐसा कानून है जिसे हम समझ नहीं पाते? कुरान हमें बताता है कि रिज़्क सिर्फ मेहनत से नहीं बल्कि नीयत, सब्र और अल्लाह पर यकीन से मिलता है। आज की ये कहानी हमें यही सिखाएगी कि अल्लाह किसे देता है और क्यों देता है। ये कायनात कोई इत्तेफाका नहीं है, यहाँ कुछ भी यूं ही बिना वजह नहीं होता। सूरज हर दिन एक तय वक़्त पर निकलता है, चाँद अपने हिसाब से चलता है, मौसम बदलते हैं और हर चीज़ अपने मुकर्रर रास्ते पर चल रही है। कुरान हमें बताता है कि अल्लाह ने हर चीज़ को एक मिक़दार और तवाज़ुन के साथ पैदा किया है, न कोई ज़्यादा न कोई कम। यही है अल्लाह का निज़ाम। अगर ये दुनिया रैंडम होती तो कभी रात ना आती, कभी दिन पूरा ना होता और इंसान की ज़िंदगी भी बिखर जाती। लेकिन अल्लाह का सिस्टम ऐसा नहीं है। ये एक परफेक्ट बैलेंस पर कायम है, जहाँ मेहनत का भी हिसाब है, दुआ का भी असर है और सब्र का भी बदला। जब हम ये समझ लेते हैं कि अल्लाह का निज़ाम बेतरतीब नहीं बल्कि हिकमत से भरा हुआ है, तो फिर ज़िंदगी की परेशानियां हमें नाइंसाफ़ी नहीं लगती बल्कि एक इम्तिहान नज़र आती है। अक्सर हम जब रिज़्क का ज़िक्र सुनते हैं तो हमारे जहन में सिर्फ पैसा आता है, ज़्यादा कमाई, बड़ा घर, अच्छी गाड़ी। लेकिन इस्लाम हमें सिखाता है कि रिज़्क सिर्फ दौलत का नाम नहीं है। अच्छी सेहत भी रिज़्क है, इल्म जो सही रास्ता दिखाए वो भी रिज़्क है, दिल का सुकून, हलाल रिश्ते और वक्त पर मिली राहत, ये सब अल्लाह के रिज़्क हैं। कुरान और हदीस हमें बताते हैं कि हर इंसान का रिज़्क उसके पैदा होने से पहले ही लिख दिया जाता है। माँ के पेट में फरिश्ता भेजा जाता है जो उसके अमल, उम्र और रिज़्क को लिख देता है। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम बात है जिसे अक्सर लोग गलत समझ लेते हैं। अगर रिज़्क लिखा हुआ है तो क्या मेहनत की ज़रूरत नहीं? नहीं, बिल्कुल नहीं। अल्लाह ने रिज़्क लिखा ज़रूर है, लेकिन रास्ते मेहनत के साथ जोड़े हैं। जैसे खेत में बीज डाले बिना फसल नहीं उगती, वैसे ही कोशिश किए बिना रिज़्क ज़ाहिर नहीं होता। मेहनत करना हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन नतीजा वो सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। कई लोग दिन रात मेहनत करते हैं फिर भी दिल बेचैन रहता है और कई कम कमाते हैं मगर उनके दिल में सुकून होता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह का निजाम सिर्फ रकम नहीं देखता, वो नीयत देखता है, हलाल देखता है और सब्र देखता है। जब इंसान ये समझ लेता है कि मेरा काम कोशिश करना है और अल्लाह का काम है देना, तो फिर शिकवा ख़त्म हो जाता है और भरोसा पैदा होता है। अक्सर इंसान जब किसी मुश्किल में फंसता है तो कह देता है, ये मेरी तकदीर में ही ऐसा लिखा था। लेकिन क्या तकदीर का मतलब ये है कि इंसान बिल्कुल बेबस है, कि उसके फ़ैसलों की कोई अहमियत नहीं? इस्लाम हमें एक बेहद नाजुक मगर बहुत खूबसूरत सच्चाई सिखाता है। अल्लाह ने इंसान को कद्र, तकदीर भी दी है और इख्तियार, चॉइस भी। मतलब रास्ता अल्लाह ने बनाया है, लेकिन उस रास्ते पर चलना या न चलना ये इंसान के हाथ में है। अल्लाह को हमारा भविष्य पहले से मालूम है, लेकिन उसने हमें मजबूर नहीं किया। वो हमारे हर फैसले को जानता है, पर फैसला हम खुद करते हैं। यही वजह है कि इंसान अपने आमाल का जिम्मेदार ठहराया जाएगा। अब सवाल उठता है, अगर सब कुछ लिखा है तो फिर दुआ का क्या मतलब? दुआ तकदीर का सबसे ताकतवर हथियार है। हदीस में आता है कि दुआ तकदीर को भी बदल सकती है और जो मुसीबत आने वाली होती है उसे भी रोक सकती है। दरअसल अल्लाह ने तकदीर के साथ दुआ को भी लिखा है। जिसके नसीब में दुआ है उसके नसीब में बदलाव भी है। जब इंसान हाथ उठाकर दिल से अल्लाह को पुकारता है तो वो अपनी कमज़ोरी मान लेता है और यही बात अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंद है। इसीलिए इस्लाम ना तो हमें बेबस बनाता है ना ही घमंडी। वो हमें सिखाता है कोशिश भी करो, दुआ भी करो और भरोसा भी अल्लाह पर रखो। यही है तकदीर और इख्तियार का खूबसूरत तवाज़ुन। इस दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई जिससे इंसान सबसे ज़्यादा भागता है वो है मौत। कुरान साफ कहता है,
ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، نہ کوئی اس سے بچ پایا ہے، نہ کوئی بچ پائے گا۔ موت نہ امیر دیکھ کر آتی ہے، نہ غریب دیکھ کر، نہ جوان کی عمر دیکھتی ہے، نہ بوڑھے کا تجربہ، اور سب سے حیران کرنے والی بات، موت کا ایک طے وقت ہے، نہ ایک سیکنڈ پہلے نہ ایک سیکنڈ بعد۔ ہم اکثر سنتے ہیں فلاں ایکسیڈنٹ میں مر گیا، بیماری نے جان لے لی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایکسیڈنٹ صرف ایک سبب تھا، بیماری صرف ایک ذریعہ تھی، موت پہلے سے لکھی ہوئی تھی۔ اگر وہی ایکسیڈنٹ کسی اور دن ہونا ہوتا تو آج انسان زندہ ہوتا، اور اگر آج موت لکھی تھی تو 1000 راستے نکل آتے۔ یہ بات ڈرانے کے لیے نہیں ہے، یہ بات جگانے کے لیے ہے، کیونکہ جب انسان یہ سمجھ لیتا ہے کہ موت میرے کنٹرول میں نہیں، تو پھر وہ زندگی کو غلط چیزوں میں ضائع نہیں کرتا، وہ رشتوں کو اہمیت دیتا ہے، وہ گناہ سے ڈرتا ہے، وہ توبہ کو ٹالتا نہیں۔ موت کا یقین زندگی کو بے مقصد نہیں بلکہ مقصد والا بنا دیتا ہے، کیونکہ جو انسان موت کو یاد رکھتا ہے وہ اللہ کو نہیں بھولتا۔ اکثر جب زندگی میں کچھ غلط ہو جاتا ہے تو انسان سوال کرتا ہے، اگر اللہ سب جانتا ہے تو پھر یہ میرے ساتھ کیوں ہوا؟ لیکن یہاں ایک بہت ضروری فرق سمجھنا ہوگا، انسان کی غلطی اور اللہ کا فیصلہ۔ اللہ نے انسان کو فری ول دیا ہے، چننے کی آزادی۔ گناہ کا راستہ بھی کھلا ہے اور نیکی کا بھی، سچ بولنا بھی ہمارے ہاتھ میں ہے اور جھوٹ بھی۔ جب انسان غلط چناؤ کرتا ہے تو اس کا اثر زندگی میں ضرور آتا ہے، یہ اللہ کی ظلم نہیں، یہ انسان کے اپنے فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ لیکن ہر تکلیف صرف سزا نہیں ہوتی، کئی بار وہ ایک امتحان ہوتی ہے۔ گناہ انسان کو نیچے گراتا ہے لیکن توبہ اسے پھر اٹھا دیتی ہے۔ مصیبت انسان کو توڑتی ہے لیکن صبر اسے مضبوط بناتا ہے۔ نعمت انسان کو بھلا سکتی ہے لیکن شکر اسے اللہ کے قریب لاتا ہے۔ یہی 3 چیزیں، گناہ، صبر اور شکر، انسان کی اصلی پہچان بناتی ہے۔ اس دنیا کی زندگی انعام کی جگہ نہیں ہے، یہ تو ایک ٹیسٹ ہے۔ کوئی غریبی سے آزمایا جاتا ہے، کوئی دولت سے، کوئی بیماری سے تو کوئی طاقت سے۔ اللہ ہر انسان کو اس کی حیثیت کے مطابق آزماتا ہے، نہ کسی پر ظلم، نہ کسی کے ساتھ ناانصافی۔ آخر میں کامیاب وہی ہے جو گناہ کے بعد توبہ کرے، مصیبت میں صبر رکھے اور نعمت ملنے پر شکر ادا کرے، کیونکہ اللہ کا فیصلہ ہماری سمجھ سے بڑا ہے اور اسی میں ہماری بھلائی چھپی ہوتی ہے۔ اس دنیا میں ہر انسان سکون کی تلاش میں ہے، کوئی پیسے میں ڈھونڈتا ہے، کوئی رشتوں میں تو کوئی شہرت میں، لیکن سکون نہ خریدا جا سکتا ہے، نہ چھینا جا سکتا ہے۔ سکون کا پہلا راز ہے رزق پر یقین۔ جس دن انسان یہ مان لیتا ہے کہ میرا رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس دن اس کا ڈر دھیرے دھیرے ختم ہونے لگتا ہے۔ وہ محنت تو کرتا ہے لیکن گھبراہٹ میں نہیں، کیونکہ اسے بھروسہ ہوتا ہے کہ جو ملے گا وہ میرے لیے بہتر ہوگا۔ سکون کا دوسرا راز ہے موت کی یاد۔ موت کو یاد کرنے والا انسان دنیا کا غلام نہیں بنتا، وہ جانتا ہے کہ یہ سب یہیں رہ جانا ہے۔ موت کی یاد انسان کو مایوس نہیں کرتی بلکہ اسے سیدھا کر دیتی ہے۔ اور سکون کا سب سے بڑا راز ہے تقدیر پر صبر۔ جو چلا گیا اس پر افسوس نہیں، جو نہیں ملا اس پر شکوہ نہیں، کیونکہ دل کو یقین ہوتا ہے کہ جو ہوا وہ اللہ کی حکمت سے ہوا۔ جب انسان رزق پر یقین رکھتا ہے، موت کو یاد کرتا ہے اور تقدیر پر صبر کرتا ہے تو اس کی زندگی ہلکی ہو جاتی ہے اور دل سکون سے بھر جاتا ہے۔ جس دن انسان اللہ کے نظام کو سمجھ لیتا ہے، اسی دن سے اس کی گھبراہٹ ختم ہو جاتی ہے۔ پھر وہ زندگی سے لڑتا نہیں بلکہ اللہ پر بھروسہ کرتا ہے۔ وہ کوشش بھی کرتا ہے، دعا بھی کرتا ہے اور سب کچھ اللہ پر چھوڑ دیتا ہے، اور یہی بھروسہ دل کو وہ سکون دیتا ہے جو دنیا کی کوئی چیز نہیں دے سکتی۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کامنٹ میں لکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو۔